नाजरीन, जो काम अरब मुल्क मिलकर नहीं कर सके वो मिस्र के चंद नौजवानों ने कर दिखाया। मिस्री नौजवानों ने सियोनी रियासत पर ऐसा कारोबार किया है कि नेतन्याहू सरकार की बुनियादें हिला डाली हैं। दरअसल गुज़श्ता रोज़ एक तरफ मुसलमान अरब मुल्कों की तंजीम अरब लीग की बैठक थी, जिसमें गजा की सूरत हाल पर गौर व फिक्र किया जाना था और तुर्किया की जानिब से तजवीज़ की जाने वाली अल-कुद्स फोर्स की तश्कील नौ पर गुफ्तगू होनी थी। ऐन उस इजलास के मौके पर सियोनी रियासत ने गजा के सेफ जोन डिक्लेयर किए जाने वाले इलाके पर क़यामत ढा दी। इसराइल ने अरब लीग के इजलास को जूते की नोक पर रखते हुए गजा के सेफ जोन पर हमले करके बताया कि वो न किसी तंजीम से खौफजदा है, न किसी आलमी कानून को तस्लीम करता है। इसराइली हमले के बाद सऊदी अरब समेत तमाम मुस्लिम मुल्कों का रद्द-ए-अमल महज खोखले बयानात, ऐलानात और मजम्मत तक महदूद है। खैर, मुस्लिम मुल्कों को मिस्र के चंद नौजवानों ने गैरत दिखाई। एक और अहम डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करेंगे कि हिजबुल्लाह ने इसराइल पर एक और हमला कर दिया है। हमले की शिद्दत ऐसी थी कि पूरा इसराइल तारीकी में डूब गया। इसराइली फौज की रियासती दहशतगर्दी के पेश नज़र ऑस्ट्रेलिया ने बड़ा कदम उठाया है। ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत ने सियोनी रियासत के वजीरों, सफारतकारों, यहाँ तक कि शहरियों को भी वीज़े देने से इनकार कर दिया है। ऑस्ट्रेलिया ने इसराइल से मुतालबा किया है कि वो अक़वाम मुत्तहिदा की जंग बंदी तजवीज़ को कबूल करते हुए फिलफौर इस पर अमल करे। वज़ीर ख़ारजा पेनी वोंग ने सोशल मीडिया पर जारी बयान में कहा, गजा में जंग बंदी की ज़रूरत है और ये ज़रूरत हंगामी नौइयत की है। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर ख़ारजा ने इसराइली हम मनसब से मुलाकात में वाज़े कर दिया कि अगर हमारी बात न मानी गई तो फिर हम फ़लस्तीनी ज़मीन पर काबिज़ इसराइलियों को ऑस्ट्रेलिया के सियाहती वीज़े नहीं देंगे। सुनने में तो ये बहुत ही छोटा और मामूली कदम लगता है, लेकिन दर हकीकत ऑस्ट्रेलिया ने पहला पत्थर फेंक दिया है। अब मज़ीद मुल्क भी इसराइल पर इस तरह की पाबंदियाँ लगाने का आगाज़ करेंगे, जिससे न सिर्फ सियोनी रियासत सफारती सतह पर तनहा होगी बल्कि उसका बिजनेस भी मुतासिर होगा। नाज़रीन, इसराइल ने गुज़श्ता रोज़ गजा में इंसानी बुनियादों पर महफूज करार दिए गए इलाके पर मिसाइल हमला किया, जिसके नतीजे में लगभग 50 फ़लस्तीनी शहीद जबकि 100 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए। इसराइली फ़ौज ने अल-मवासी नामी इलाके को निशाना बनाया, जो खान यूनिस और रफ़ा के दरमियान वाक़ है। गजा पर इसराइली यलगार के बाद बेघर होने वाले लाखों लोगों ने इसी इलाके में खैमे लगाकर पनाह ली थी। इसराइली फोर्सेस समंदर के बिल्कुल करीब वाक़े इस छोटे से इलाके को इंसानी बुनियादों पर महफूज इलाका करार दे चुकी थी, लेकिन इसके बावजूद सियोनी फौज ने यहाँ मिसाइल दागकर बता दिया कि उनकी जानिब से किए जाने वाले किसी ऐलान और कमिटमेंट पर भरोसा न किया जाए। सोशल मीडिया पर कुछ वीडियोस और तस्वीर ज़ेरे गर्दिश हैं, जिनमें अल-मवासी में मिसाइल हमले के बाद ज़मीन में बड़े गड्ढे नज़र आ रहे हैं। एक मकाम पर मिसाइल हमले से होने वाले गड्ढे की गहराई लगभग 30 फीट नज़र आ रही है। इन गढ़ों के इर्द गिर्द तबाह होने वाले खैमे, मलबा और दीगर तबाहशुदा सामान भी मौजूद है। अल जज़ीरा का कहना है कि इस मिसाइल हमले में बड़ी तादाद में बारूद इस्तेमाल किया गया। हमले के बाद वायरल वीडियोज़ में इमदादी रज़ाकारों को मशीनरी की मदद से समुद्री रेत हटाते हुए देखा जा सकता है। सोशल मीडिया पर ज़ेरे गर्दिश वीडियोज़ में नज़र आ रहा है कि रात के अंधेरे में कई अफराद अपने हाथों से रेत और मलबा हटा रहे हैं, ताकि मुमकिना तौर पर इसके नीचे दबे अफराद को निकाला जा सके। इस दौरान कई अफराद अपने हाथों में मोबाइल फ़ोन की टार्च जलाए खड़े हैं, ताकि मुतासरा मकाम पर किसी हद तक रोशनी हो सके। इसराइली फ़ौज ने दुनिया भर की मजम्मत के बाद अब अपनी खिफ़त मिटाने के लिए जारी किए गए बयान में कहा गया कि अल-मवासी कैंप की जगह हमास का कमांड एंड कंट्रोल सेंटर कायम था। यहीं से आबादी के दरमियान बैठकर हमास के जंगजू हमारे खिलाफ अपने ऑपरेशन सरअंजाम दे रहे थे। सियोनी फौज ने दावा किया है कि इस हमले में हमास का अहम तरीन कमांडर मारा गया, जबकि हकीकत ये है वहाँ मरने वाले सब के सब मासूम और बेगुनाह लोग थे, जिन्हें सियोनी फौज ने अपनी जिद और अना की भेंट चढ़ाया। अगर इस हमले में हमास का कोई अहम और ख़तरनाक कमांडर मारा गया है तो फिर इसराइल फौज ने उसका नाम, तस्वीर और ओहदा क्यों जारी नहीं किया। फ़लस्तीनी टीवी चैनल वफा न्यूज़ का दावा है कि अल-मवासी में मुख्तलिफ मकामात पर इसराइल ने 5 मिसाइल दागे। हमास ने इसराइल का बयान मुस्तरद कर दिया। तर्जमान हमास ने अपने बयान में इसराइली दावे को झूठ करार देते हुए कहा कि प्रोपगंडे का मकसद अपने बदतरीन जुराइम को छुपाना है। हमास पहले भी कई मरतबा तरदीद कर चुकी है कि इसके लोग आम शहरियों के लिए मखसूस मकामात को अस्करी कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल नहीं करते। नाज़रीन, इसराइल ने गजा के सेफ जोन पर किसी शक व शुबे की बिना पर नहीं बल्कि जानबूझकर अरब लीग के इजलास के मौके पर यह बताने के लिए हमला किया है कि जो कर सकते हो कर लो, हम जब जहां चाहेंगे इस इलाके और कैंप को निशाना बनाएंगे। ईरानी चैनल पार्स टुडे ने दावा किया
کہ مصر سے ملحق سرحدی علاقے میں ایک گاڑی نے ناکے پر کھڑے صہیونی فوجیوں کو کچل ڈالا اور موقع سے بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گئی۔ مصری نوجوانوں کے اس حملے میں 4 سے 5 اسرائیلی فوجی مارے گئے، جبکہ 3 شدید زخمی حالت میں اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ اسرائیل میں اس حملے کے بعد سے کھلبلی مچ گئی ہے۔ پہلے تو صرف حماس اور لبنان ہی حملہ آور تھے، اب مصر سے بھی اگر کاروائیاں شروع ہو گئیں تو پھر صہیونی فوج مشکل میں پڑ جائے گی۔ لبنانی تنظیم حزب اللہ نے ایک بار پھر جنوبی لبنان سے اسرائیل کے شمالی علاقوں پر درجنوں راکٹ داغے، جس سے حیفا سمیت مختلف علاقوں میں بجلی کا نظام درہم برہم ہو گیا۔ اسرائیلی میڈیا نے تصدیق کی ہے کہ الجلیل کے علاقے سے فائر کیے جانے والے راکٹوں نے بڑے پیمانے پر تباہی مچائی ہے۔ حزب اللہ کے جنگجوؤں نے تقریباً 50 کے قریب راکٹ فائر کیے، جس میں حیفا کا بجلی گھر اڑا دیا گیا۔ رات بھر اسرائیل کے متعدد علاقے اندھیرے میں ڈوبے رہے، جبکہ میر ون کے قصبے میں صہیونی فوج کے ہیڈ کوارٹرز کو بھی نقصان پہنچا۔ جنوبی لبنان سے المطلع نامی قصبے پر اینٹی آرمر راکٹ داغے گئے، جس کے بعد علاقہ دھماکوں سے گونجتا رہا۔ لبنانی تنظیم کی جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اس کے تازہ حملوں میں اسرائیل کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ البتہ اسرائیل کی وزارت یا اسرائیلی فوجی ترجمان نے اس حملے کی تصدیق نہیں کی ہے۔ البتہ الجزیرہ نے اپنی رپورٹ میں یہ ضرور بتایا کہ میر ون سمیت اسرائیل کے شمالی علاقوں میں وقفے سے سائرن کی گونج سنائی دیتی رہی، جس کے بعد آدھی رات کو لوگ گھروں سے نکل کر محفوظ مقامات کی جانب لپکے تاکہ جان بچا سکیں۔ دوستو، اسرائیل اس وقت حماس اور حزب اللہ کے درمیان سینڈوچ بن چکا ہے۔ دونوں تنظیمیں اپنی بقا کی جنگ لڑنے کے ساتھ اسرائیل کے صبر کو بھی آزما رہی ہیں۔ حماس نے جبل نیریا میں قائم فوجی اڈے پر دھاوا بول کر صہیونی حکومت کی گولانی بریگیڈ کے ہیڈ کوارٹر کی اینٹ سے اینٹ بجا ڈالی۔ اسرائیلی میڈیا پر دکھائی جانے والی ویڈیوز اور فوٹیجز سے ہونے والے نقصان کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے، لیکن صہیونی فوجی ترجمان سب اچھا کی رپورٹ دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ راکٹوں سے صرف ہیڈ کوارٹرز کی کھڑکیوں اور دروازوں کو نقصان پہنچا۔ دوستو، اس وقت اسرائیل میں یہ بحث شروع ہو چکی ہے کہ آخر کب تک ایسے ہی چلتا رہے گا۔ کبھی حماس کی جانب سے حملہ ہوتا ہے، کبھی حزب اللہ راکٹوں کی بارش کر دیتی ہے، کبھی اردن کی سرحد سے کوئی سر پھرا کر ہمارے فوجیوں کو قتل کر ڈالتا ہے، تو کبھی مصری نوجوان صہیونی فوج پر قہر بن کر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ اسرائیلی عوام کی جانب سے اپنی حکومت پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ اس بے مقصد جنگ کو ختم کریں۔ آئے روز تل ابیب سے سائرن بجائے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے راتوں کو لوگوں کو اٹھ کر اپنے گھروں سے بھاگنا پڑتا ہے۔ لگتا ہے کہ اسرائیلی اپوزیشن عوام اور تاجروں کا دباؤ کام دکھائے گا اور جلد نتنیاہو گھٹنے ٹیکنے پر نہ صرف مجبور ہوں گے بلکہ حماس کی شرائط پر اس سے مذاکرات اور معاہدہ بھی کریں گے۔ ترکیہ نے عرب لیگ کے اجلاس میں سخت اور دو ٹوک موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ نتنیاہو کے حمایتی بھی مظلوم فلسطینیوں کی نسل کشی میں برابر کے شریک ہیں، ان کا بھی احتساب ہوگا۔ ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان نے مصری دارالحکومت قاہرہ میں عرب لیگ کے 162ویں وزرائے خارجہ کے اجلاس سے خطاب کیا، جس میں انہوں نے کہا القدس کے تشخص کو بدلنے اور قبلہ اول کی تاریخی حیثیت کو پامال کرنے کی اسرائیلی کوششیں لاپرواہی کا مظہر ہیں۔ پولیس کی حفاظت میں مسجد اقصیٰ پر سینکڑوں بنیاد پرست اسرائیلیوں کا حملہ ایک گستاخانہ اشتعال انگیزی ہے، ہم اسے برداشت نہیں کر سکتے، اور یہی وجہ ہے کہ قبلہ اول کی حفاظت اور مسجد اقصیٰ کی سلامتی کے لیے ہی القدس فورس کا آئیڈیا پیش کیا ہے۔ ناظرین، ترکیہ نے تو اپنے حصے کا کام کر دیا ہے، اب سعودی عرب سمیت دیگر عرب ملکوں کو دیکھنا ہوگا کہ وہ امت کی وحدت کے لیے کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ القدس فورس کو عربوں کی فوج کی بجائے امت مسلمہ کی فوج بنایا جائے، اس میں پاکستان، ایران سمیت تمام اسلامی ملکوں کو شامل کیا جائے اور قبلے کی حفاظت اور تحفظ کی ذمہ داری اس فورس کو سونپ دی جائے۔ اس سے اسرائیل بھی فلسطینیوں پر ظلم کرتے ہوئے 100 بار سوچے گا کہ اسے پوری امت کی مشترکہ فوج کا سامنا کرنا پڑے گا، اور پھر صہیونی ریاست کے توسیع پسندانہ عزائم بھی رک جائیں گے۔